अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अपने चैनल आलमीनो यानी एक नई दुनिया के साथ पिछली 2 वीडियोस में बात हो रही थी कि दुनिया में मुख्तलिफ सियासी तब्दीलियाँ आई हैं, ख़ास तौर पे बहुत छाई रही खबरें अमरीकी इलेक्शन की। बहरहाल दुनिया बहुत बदल गई है और ऐसा ही नहीं है कि तमाम लोग अपनी आंखें सिर्फ अमरीका के ऊपर लगाए बैठे हों। दुनिया इस वक्त ऐसी हो गई है जिसमें लोगों की तवज्जो डाइवर्ज हो चुकी, यानी फैल चुकी और तकसीम हो चुकी है। और उससे डाइवर्जेंस से बिल्कुल पहले दुनिया में एक वाक़या पेश आया जिसको कन्वर्जेंस का वाक़या कहते हैं। कन्वर्जेंस का मतलब ये है कि पहली दफ़ा नौए इंसानी तमाम सैयारे पर, ज़मीन के सैयारे पर फैलकर और आपस में मरबूत हुई। कन्वर्जेंस के फ़ौरन बाद एक दूसरा वाक़या पेश आता है, वो है दोबारा डाइवर्जेंस का। अब मैं आपको फिर से बता दूँ कि नौए इंसानी जो है वो कई सदियों हज़ार साल से पूरे कुर्रा अर्ज़ पर फैलती जा रही थी। क्या वो एक जगह से शुरू हुई, क्या वो 2 जगह से, मुख्तलिफ जगहों से शुरू हुई, कह नहीं सकते। मैंने कम से कम साउथ अफ्रीका में जाके वो जगह देखी, इसको क्रेडल ऑफ ह्यूमन काइंड कहते हैं, जहाँ से ये क्रेडल ऑफ ह्यूमैनिटी या ह्यूमन काइंड, जहाँ से इंसान नुमा एक मखलूक का बकायदा हुआ ढांचा अभी तक मौजूद है। मेरे ख्याल में अभी तक है, या कुछ सालों पहले इसके साथ कोई वाक़या पेश आया, मुझे याद नहीं है क्या वाक़या, ममी मेरे ख्याल में कहा जाता है इंसानों की इसको। और वहाँ एक इंसान नुमा मखलूक वहाँ पर थी और वो उस जगह से निकल के फैली है। ये तो हो गए थोड़े साइंसी व्यूज़। फिर लोगों के मजहबी व्यूज़ भी हैं, उसकी मैं बहस में नहीं जाऊँगी कि क्या सही है क्या नहीं है। एक ये भी मेरा अपना एक नतीजा यह है कि दुनिया की 2 हिस्ट्रीज हैं। एक दुनिया की सरफेस हिस्ट्री है जो कि 3D रेल्म में पेश आई है। एक स्पिरिचुअल हिस्ट्री है जो थोड़ा मुख्तलिफ है। स्पिरिचुअल हिस्ट्री को आप ऐसे समझ लें, मसलन मैं कराची शहर में बैठी हूँ, ठीक है, और गर्मियों का मौसम है, ठीक ठाक गर्मी हो रही है, मगर अगर शायराना ज़बान में मैं अपने ख़यालात को बयान करना चाहूँ और खुदा न खास्ता मेरे साथ कोई बुरा वाक़या पेश आए तो मैं उसको ऐसे बयान करूँ कि मैं एक सर्द वादी में मैं चली गई जहाँ पे ख़िज़ां की बर्फ़ ही बर्फ़ थी, फलाना फलाना। तो ये मेरी इमोशनल हिस्ट्री है, ठीक है, जिसको मैं किस बारे में बयान कर रही हूँ। और इंसानों की ज़बान में बहुत सारे इस्तारे हैं हमारी मेंटल, इमोशनल, स्पिरिचुअल कैफियत और हिस्ट्री को बयान करने के लिए। मसलन एक इंसान अपने करियर को बयान करता है। अब वो करियर में बैठा सिर्फ ऑफिस में सारा वक्त वो कंप्यूटर पे लिखत पढ़त कर रहा होता है या कोई हिसाब किताब कर रहा होता है, मगर वो जब उसको कई सालों बाद किसी दोस्त या डॉक्टर के सामने बयान करेगा तो डॉक्टर क्या कहेगा? अगर शख्स को फर्ज करें दिल की बीमारी हो गई हो तो वो ये कहेगा कि आप मुसाबकत की दौड़ में या अपने कैरियर में आगे से आगे जाने की दौड़ में आप भागते ही रहे और अब आप थक कर गिर गए। अब वो सचमुच में तो डेस्क पे नहीं भाग रहा, मगर वो शऊर की दुनिया में, जज्बात की दुनिया में, मेहनत की दुनिया में भाग रहा है। समझ आई? इंसान की बैक वक्त इंसान कई दुनियाओं में होता है और इस्तारा की ज़बान से हम एक से ज़्यादा मुख्तलिफ दुनियाओं की कैफियत बयान कर सकते हैं। जिस तरह आप ये भी कह सकते हैं, किसी पे आपको गुस्सा आया तो आपने कहा मेरा तो दिमाग ही उबल गया। अच्छा, अब इसके साथ एक कॉरेस्पॉन्डिंग कैफियत भी है जो बिल्कुल ट्रू है, वो आपके दिमाग की मतलब आपके जिस्म के अंदर की फिजियोलॉजी है। अब किसी शख्स को आप देख रहे होंगे, पर से गुस्सा आया, मैं आपको शक्ल बना के दिखाती हूँ, अंदर ही अंदर वो उबल रहा है और वाकई इसका जिस्म उबलता है। तो ये एक और रियलिटी है, इसको हम सोमैटिक रियलिटी कहते हैं। सोमा मेरे ख्याल में लातीनी लफ्ज़ है, लातीनी नहीं तो यूनानी होगा जिस्म के लिए। सोमैटिक रियलिटी मेरी दूसरे शख्स की रियलिटी से बिल्कुल मुख्तलिफ हो सकती है। अगर आपको यकीन नहीं आ रहा तो किसी हॉस्पिटल में जाके देख लीजिए जहाँ पे मुख्तलिफ अफराद के जिस्म के अंदर की रियलिटी एक दूसरे से मुख्तलिफ होगी। अगर आपको इंसानों का टेम्परेचर, इंटरनल टेम्परेचर लेके देख लें तो वो एक दूसरे से मुख्तलिफ होगा। अगर टेम्परेचर मुख्तलिफ नहीं है तो कम से कम उनके खून की साख, अंदर की सफाई, सेहत मुख्तलिफ होगी।
یہ ہوتا ہے اپنی ذات میں ایک دنیا کو کنٹین کرنا، اس کو کہا جاتا ہے۔ بہت سارے دنیا میں علوم ہیں جو انہی باتوں کے ساتھ مختص ہیں، ڈیڈیکیٹڈ ہے، اور ان چیزوں کو دنیا میں اس وقت بہت وسیع پیمانے پر پڑھا گیا ہے، اس کے اوپر بہت ساری ماڈرن کتابیں سامنے آ گئی ہیں۔ اب سے کوئی 15-20 سال پہلے تک یہ چیزیں جو تھیں بڑے مخصوص طبقات تک مخصوص تھیں، مگر 15-20 سال سے ان کے اوپر عام لٹریچر لکھا گیا ہے جو کہ عام شخص بھی پڑھ کر سمجھ سکتا ہے، اور اس کے لائسنس پریکٹیشنر سامنے آ گئے۔ یہ علوم جو تھے مختلف ثقافتوں میں مختلف زمانے میں آئے، ٹھیک ہے، اور ان کو سمجھا گیا۔ چائنیز ثقافت ہو گئی، انڈین ثقافت ہو گئی، ایرانی ثقافت ہو گئی۔ دنیا میں اس وقت جس ہم زمانے میں رہ رہے ہیں مختلف ثقافتیں ہیں جن میں کئیوں کو بہت عروج پہنچا ہے۔ فارسی، چینی، عرب، ترکش، رومن، یونانی، ایرانی، ٹھیک ہے۔ ہم ان میں سے کسی کو اچھا کسی کو برا اپنے مرضی سے کہتے ہیں۔ جو مغرب والے ہیں وہ اپنے سائڈ والوں کو اچھا کہتے ہیں، مشرق والے اپنے سائڈ والوں کو اچھا کہتے ہیں۔ اور بحیثیت مسلمان میں یہی کہوں گی کہ سورہ نور کی آیت ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ کی مثال، میں مطلب اپنے الفاظ میں بتا رہی ہوں، ایگزیکٹ ترجمہ نہیں کر رہی۔ اللہ کی مثال ایک ایسے چراغ کی ہے جس میں جو زیتون کے تیل سے جل رہا ہو، اور وہ ایک طاق میں ہو، اور اس کی روشنی مطلب نہ مغرب کی ہو نہ مشرق کی، کسی بھی ایک سائڈ پہ وہ جھلکا نہیں ہوئے۔ خدا پوری دنیا کا نور ہے، اور پوری دنیا خدا کی بنائی ہوئی ہے۔ جو مغرب والے ہیں وہ مشرق والوں کو غلط کہتے ہیں، جو مشرق والے ہیں وہ مغرب والوں کو غلط کہتے ہیں، مگر غلط کوئی بھی نہیں ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ سب کو اپنے اپنی حدود میں رہنا ہوتا ہے، اور رہتے ہوئے دوسرے کو جاننا ہوتا ہے، دوسرے کو سمجھ کے اپریشیٹ کرنا ہوتا ہے، لیکن اس میں گھس نہیں جانا ہوتا ہے، نہ ہی ہم وہ بن سکتے ہیں، الا یہ کہ کوئی ایسے تراکیب ہوں، کوئی ایسا ماحول ہو کہ ہم ایک چیز سے دوسری چیز بن سکیں، اپنی کسی حد تک ساخت بدل سکیں۔ کچھ چیزیں ہم اپنے آپ میں بدل سکتے ہیں۔ مثلا میں پیدا ہوئی تو میں کوئی ایک زبان بولتی تھی، بعد میں دوسری زبان بول سکتی ہوں، اور کسی کلچر میں رہ رہ کے، کسی جگہ پہ رہ رہ کے، ایکسرسائز کر کر کے اپنے جسم کی ساخت میں بہت زیادہ تبدیلی لا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سارے علوم ہیں جن کے ذریعے آپ اپنے آپ کو بہت حد تک بدل سکتے ہیں۔ مراقبہ ہے، اس کے علاوہ آپ اپنی ڈائٹ بدلنے سے اپنے آپ کو بہت بدل سکتے ہیں، اپنے خوراک سے، اپنی عادات سے اپنے اندر بہت زیادہ تبدیلی لا سکتے ہیں۔ لوگوں کی بری بری شکلیں بدل جاتی ہیں، پہچانے نہیں جاتے کہ لوگ، اور جو بہت ہی زیادہ سمجھنے والے ہیں اس طرح کے علوم کو، وہ یہ جانتے ہیں کہ اگر ہم حد سے زیادہ کوئی پریکٹس کریں، جو کہ عام انسان کے لیے پاسبل نہیں ہوتی، نہ اس کی کوئی خاص ضرورت ہے، تو آپ کا جسم بہت ساری حالت اختیار کر سکتا ہے۔ اور یہ بات انسانی مخلوق کے بالکل قابو میں کہیں گے، کیا کہیں گے، مطلب اس کے لیے بالکل پاسبل ہے، لیکن ہم شعور کی اس دنیا میں نہیں رہتے عام طور پہ کہ جہاں پہ ہم ایسی صلاحیت حاصل کر سکیں کہ ہم اپنے آپ کو مکمل بدل سکیں۔ پھر بھی آپ بہت سارے لوگ کو دیکھیں گے، آنکھوں کے سامنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، 4 سال پہلے وہ کچھ اور تھا، ابھی کچھ اور ہے، صرف کپڑے نہیں بدلے، وہ بالکل وہ شخص بدل گیا۔ ہمارے پاکستان میں یہ ہوا کہ ایک سیاسی تنظیم سے تعلق رکھنے والے لوگ اب سے کچھ سال پہلے جوان تھے، اور جب وہ کچھ صعوبتیں برداشت کرنے کے بعد آنکھوں کے سامنے جوان شخص بوڑھا نظر آ گیا، میں اس کو تھوڑا قیامت ٹائپ کے اثر سمجھتی ہوں، مطلب میں اس کو روحانی نظر سے دیکھتی ہوں کہ کافی یہ مطلب ایک عبرت والی چیز اور دیکھنے والی چیز ہے کہ خدا کھڑے کھڑے کسی کو، جوان کو بوڑھا، بوڑھے کو جوان، کئی لوگوں کو میں ایسے دیکھتی ہوں، میں سوچتی ہوں کہ یار میں تو بچپن میں جب چھوٹی تھی تب وہ مجھ سے بہت بڑے تھے، اور اب میری تو لگتا ہے عمر ڈھل رہی ہے اور وہ ابھی تک بالکل جوان، بالکل ویسے کے ویسے، کوئی میرے خیال میں کوئی کاسمیٹک سرجری بھی نہیں کروا رہے، اور ان کے افکار بھی اچھے ہیں، ان کی باتیں بھی اچھی ہیں، ان کی زندگی بھی اچھی چل رہی ہے، ٹھیک ٹھاک چل رہی ہے۔
तो यकीन उनके अमाल और कुछ सोचें और फिक्रें अच्छी होंगी। मज़ीद अगले वीडियो में इन्हीं टॉपिक पर बात करते हैं। शुक्रिया।